जमा हो जाती हैं, किसी के दिए हुए दुख, किसी की दी हुई तकलीफें जो कि इस कान से सुन के इधर से नहीं निकाली जाती, वो इस दिमाग में जो सेंटर में है उसमें जमा हो जाती हैं, सेव हो जाती है, जो कि क़यामत तक और कब्र तक वो जख्म और वो दुख, वो किसी के दिए हुए दर्द वो जो है वो याद रहते हैं, वो निकलते नहीं। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम संगी साथी दोस्त अब आज आपकी इंशाअल्लाह ताला आस्ताना आलिया दरबार आलिया चरागिया करोड़ पर तशरीफ हाजिर हैं। आज इंशाअल्लाह ताला 17 जुलाई सन 2025 इंशाअल्लाह ताला आज मॉर्निंग की खूबसूरत गल है, बादल चढ़े हैं, ठीक है ना, मौसम भी बने हैं, मियाँ दा बारिश हो रही है काफ़ी आजकल, ठीक है। दरबार आलिया तो ऐसे हाजिर हैं इंशाअल्लाह ताला, तो एक ब्यूटीफुल डे इंशाअल्लाह ताला। तो मॉर्निंग एक खूबसूरत गल इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करे कि काम आवे ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਮੈਨੂੰ। ਸਾਡੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਨਾਬ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕਰੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕੰਮ ਆਉਣ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ। ਇਹ ਵੀ ਸਦਕਾ ਜਾਰੀਆ ਹੈਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ भी अमल की तौफीक भी अता फरमाए इंशाअल्लाह ताला। खूबसूरत गल बस इंशाअल्लाह मुख्तसर एक गल समझ आए। हदीस पाक है मेरे नबी की, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साढ़े पाक पैगम्बर बड़ी प्यारी हदीस फरमाई। आपने फरमाया कि मुनाफिक दी अलामत है ਉਹਦੇ मुनाफिक होने ते कोई शक नहीं जिस बंदे दे अंदर यह गल पाई जाती होवे। वो कौन सी बात है? जिस बंदे में ये बात पाई जाए और उसके मुनाफिक होने में कोई शक नहीं। मेरे पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो क्या अलामत है कि जो बंदा लाई लग होवे, यानी सुनी सुनाई बात पर यकीन कर ले, वेरिफिकेशन ना करे, तहकीक ना करे, और ये बात फलां ने कह दी, फलां ने कह दी, फलां के मुतल्लिक कह दी, बस उस वो बात सुनी और उसको आगे पहुंचा दिया, फिर सुनी आगे पहुंचा दिया, फिर सुनी आगे पहुंचा दिया। चाहे वो घर हो, चाहे वो बाहर दोस्त अहबाब हो, या कोई भी शख्सियत हो, किसी के बारे में भी कोई बात किसी जगह पर भी करे तो मेरे पाक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा सुनी सुनाई बात को आगे पहुंचा दे और लाई लगो तो वो मुनाफिक है। लिहाजा उसके मुनाफिक होने में कोई शक नहीं। होना क्या चाहिए? वेरिफिकेशन करनी चाहिए कि यह बात किसी ने की है या नहीं की। एक बुजुर्ग थे, उनके पास एक बंदा हाजिर हुआ और उसने आके अर्ज किया कि हुजूर वो फलां बंदा जो है आपके मुतल्लिक जो है ना वो फलां गालियां दे रहा है और बड़ी बड़ी बात कर रहा है, ये ऐसे आपको कह रहा है, आपको ऐसे कह रहा है, आपको ऐसे कह रहा है। आपने फरमाया कि भाई मैंने उससे नहीं सुना, मुझे तो तूने बताया है, तो लिहाजा अगर उसने कुछ मुझे कहना है तो वो मेरे मुंह पे आके कहे। लिहाजा इसलिए मुझे तो ये लग रहा है कि ये गाली भी तू दे रहा है, बात भी तू कर रहा है, बदगुमानी भी तू कर रहा है। तो लिहाजा इसलिए जो बंदे की बात आप पहुंचा रहे हैं उस बंदे को सामने लेकर आए। तो लिहाजा हमें क्या करना है? अगर कोई बंदा किसी के लिए फिर शख्सियत बेस देखा जाता है कि ये अगर किसी के लिए कोई नेगेटिविटी सोच रखता है या नेगेटिव बात करता है, ये किसके मुतालिक कर रहा है? औलिया अल्लाह के मुतालिक तो नहीं कर रहा, अल्लाह के बरगज़ीदा बंदों के लिए तो नहीं कर रहा, या किसी के लिए तो नहीं कर रहा। तो लिहाजा माशरे के अंदर उसकी वेरिफिकेशन करे कि ये बंदा किस लिए कर रहा है। अगर वो कर रहा है तो क्योंकि मेरे नबी ने पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन आदाली वलियन फ़क़त आज़नतु बिल हर्ब। जो बंदा किसी मेरे वली के साथ, अल्लाह के बंदे के साथ, किसी बरगज़ीदा अल्लाह के महबूब बंदे के साथ अगर कोई ऐलान जंग करता है, बदगुमानी करता है, बदअखलाकी करता है, या उसके लिए कोई भी ऐसी नेगेटिविटी करता है, तो अल्लाह ताला फरमाता है मेरी तरफ से उस बंदे के लिए ऐलान जंग है। तो लिहाजा बंदे की शख्सियत देखनी चाहिए कि ये किस बंदे के मुतालिक क्या कर रहा है। हमें क्या करना है? हमें अगर कोई नेगेटिव बात किसी की मिली है तो हम उसकी इस्लाह करें। अगर इस्लाह नहीं कर सकते तो उस बात को आगे ना पहुँचाएं, इंतशार पैदा ना करवाएं, यानी ऐसा पैगाम आगे पहुँचाएं जिससे मोहब्बत को फ़रोग मिले, प्यार को फ़रोग मिले, फिर माशरा भी अच्छा बनेगा। और घर में अगर सास बहू का झगड़ा है, घर में अगर मियाँ बीवी का झगड़ा है, घर में कोई और मामलात हैं, तो लिहाजा उसको है हम ऐसे तरीके से कोई बंदा उस बात को आगे ना पहुँचाए। सास बहुएं अगर ज़्यादा हैं तो एक बहू सास के करीब है तो वो दूसरी सास के करीब नहीं है, तो दूसरी बहू जो है वो सास को दूसरी के मतलब कुछ बात करे। इसी तरीके से बेटियां अगर माँ के करीब है तो एक बेटी जो है वो दूसरी बेटी के लिए ना करे। इसी तरीके से भाई कहीं हैं तो एक भाई जो है दूसरे भाई के मतलब अपने बाप को ना बात करे। लिहाजा अलगरज शोबा जात जितने भी ज़िंदगी के हैं, चाहे वो उनका ताल्लुक घर के अंदर है,
چاہے ان کا تعلق باہر ہے. اگر ہم معاشرے کو اچھا بنانا چاہتے ہیں، ہم گھر کو اچھا بنانا چاہتے ہیں، تو لہذا پھر ہمیں ایک دوسرے کی نیگیٹیوٹی سوچ کو اور کسی کی غلط بات کو برداشت کی قوت رکھنی چاہیے. اگر کسی نے کچھ کہہ دیا ہے یا کوئی غلط ہو گیا ہے، ہم اچھے ہیں، ہماری نیت اچھی ہے، ہم مومن ہیں. اگر ہم مومن ہیں، ہم مقصد کہنے کا کہ منافق نہیں ہے، ہم غلط سوچ نہیں رکھتے، ہم نیگیٹو سوچ نہیں رکھتے، ہم اچھا کرنا چاہتے ہیں، ہماری سوچ اچھی ہے، ہماری یہ دماغ کے اندر کوئی اچھی بات ہے، تو پھر کیا کریں کہ ہم جو ہے غلط بات کو بھی صبر کر کے اس کو اچھا بنا کے آگے پہنچائیں، تاکہ وہ گھر جو ہے خوشحال گھر بن جائے، وہ معاشرہ ایک اچھا معاشرہ بن جائے. مگر بدقسمتی کے ساتھ ہمارا حال ایسا نہیں ہے. ہمارا حال یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ ایک دوسرے کی مقصد کہنے کا ادھر سے لگائی تو ادھر پہنچا دی، ادھر سے لگائی تو ادھر پہنچا دی. معاشرے کو خراب کرنا چاہتے ہیں، گھروں کو برباد کرنا چاہتے ہیں، ساس بہو کے جھگڑے کروانا چاہتے ہیں، ماں باپ کے جھگڑے کروانا چاہتے ہیں، آپس میں بھائیوں کے جھگڑے کروانا چاہتے ہیں، چاچا تائی کے جھگڑے کروانا چاہتے ہیں، لہذا ایک بات کو دوسری شر پھیلانا چاہتے ہیں. تو یہ شیطانی علامات اور شیطان کی ناجائز اولاد ہیں جو جگہ جگہ پہ موجود ہیں، جو شیطان کی ناجائز اولاد ہے. اب آپ کہیں گے کہ شیطان کی ناجائز اولاد کہتے ہیں کیونکہ جو بندہ شادی کرتا ہے تو اس کی اولاد ہوتی ہے، اور جو شادی نہیں کرتا تو اس کی ناجائز اولاد ہے. تو اگر وہ بچہ پیدا کرے تو اسی طریقے سے شیطان کی تو شادی ہوئی نہیں، تو لہٰذا اس کی ناجائز اولاد ہی کہیں گے ہم. تو لہٰذا اس کی ناجائز اولاد جگہ جگہ پر موجود ہے جو شیطانی علامات کو فروغ دے رہی ہے. ہمیں اس سے بچنا ہے. بچنے کا طریقہ یہ کہ ہم اہل اللہ کی صحبت اختیار کریں، ہم اپنے ماں باپ کا ادب کریں، ہم اپنے بڑوں کا ادب کریں، اپنے بڑوں کی عزت کریں. گھر میں ماں باپ کا پاؤں کو دھو دھو کے پئیں، ان کے ہاتھ چومیں، ان کی عزت کریں. تو لہٰذا پھر جب ہم معاشرے میں ایسا کردار ادا کریں گے تو ہمارا گھر بھی بہتر ہوگا، ہمارا معاشرہ بھی بہتر ہوگا. اصلاحی کچھ گفتگو تھی جو ہمیں کام آنے والی باتیں تھی. اللہ کرے کہ ہم اس پر عمل پیدا ہوں، ورنہ دکھ زمانے میں ایسے ہیں، تکلیفیں زمانے میں ایسی ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ کانوں سے ایک کان سے سن کے دوسرے کان میں نکال دے، ایسا نہیں ہوتا. ایک کان سے نکال کے سن کے دوسرے کان سے نکالی نہیں جاتی، کیونکہ ان دونوں کانوں کے درمیان میں ایک دماغ بھی ہے جس میں کچھ چیزیں سیو ہو جاتی ہیں، جمع ہو جاتی ہیں. کسی کے دیے ہوئے دکھ، کسی کی دی ہوئی تکلیفیں جو کہ اس کان سے سن کے ادھر سے نہیں نکالی جاتی، وہ اس دماغ میں جو سینٹر میں ہے اس میں جمع ہو جاتی ہیں، سیو ہو جاتی ہے، جو کہ قیامت تک اور قبر تک وہ زخم اور وہ دکھ، وہ کسی کے دیے ہوئے درد، وہ جو ہیں وہ یاد رہتے ہیں، وہ نکلتے نہیں. اللہ ہمیں ایک دوسرے سے محبت اور پیار کا فروغ دے، اور ہم ایک دوسرے کے معاشرے کو ترقی یافتہ معاشرہ بنائیں، اور گھروں میں خوشحالی ہو، جس سے رزق میں بھی برکت ہو، رحمتیں ہوں. جو سنا اور جو کہا اچھی لگی ہوں باتیں تو ضرور آگے شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ کو اور ہمیں کام آئے، اور اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. آستانہ عالیہ دربار عالیہ چراغیہ میں انشاءاللہ تعالی 17 جولائی سن 2025 آپ اور میں حاضر ہیں. انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. ہماری ویڈیو آگے شیئر کیجیے گا، صدقہ جاریہ ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.